बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। कुछ अर्सा पहले मैंने आपको एक बड़ा सिंपल सा फार्मूला बताया था। सोने और चांदी में अगर आपने इन्वेस्टमेंट करनी है तो फार्मूला क्या था कि बाय व्हेन एवरीवन इज फियरफुल एंड सेल व्हेन एवरीवन इज ग्रीडी। कि खरीदें तब जब हर बंदा डर रहा हो, खौफ की फिजा फैली हुई हो, और बेचें कब जब हर बंदा लालच में आ जाए। अब जिन लोगों ने खरीदारियां की हैं जब तमाम लोग डर रहे थे, खौफ की फिजा बन गई कि सोना अभी बिल्कुल डाउन जाने लगा है, $3,000 पे आने जा रहा है, उन्होंने उस टाइम पे खरीदारियां की। मैंने अपने ग्रुप्स के अंदर एक मैसेज चलाया था, उस टाइम पे एक वीडियो भी लगाकर खरीदारी का सिग्नल भी दिया था जब सोना 4,05,000 तक आ गया था। वो सिग्नल मैंने क्या दिया था कि करेक्शन आई है, सबसे गोल्डन टाइम है खरीदारी करने का। उस टाइम पे बेतहाशा लोगों ने खरीदारियां की हैं, लेकिन उसके बाद भी ये खौफ बनता रहा कि सोना और नीचे जाएगा और नीचे जाएगा। जब भी बंदे मुझसे पूछते थे, फिर हर वीडियो मैंने लगाई, मैंने कहा नहीं बेचना, होल्ड करे, नहीं बेचना, होल्ड करे। उस टाइम पे परफेक्ट परचेजिंग का टाइम था। जिन लोगों ने तब खरीदारियां की हैं, आज की डेट में, आज 11 नवंबर है, मार्केट जा पहुंची है $4150 पर ऑन्स पे। ठीक है, उस टाइम पे मार्केट थी 3880 पे। 3880 पे रेट हमारे पास 4,02,000 कुछ इलाकों में आया था, फिर 4,05,000 आया। वो खरीदारी का परफेक्ट टाइम था, गोल्डन टाइम था। जिन लोगों ने खरीदारियां उस टाइम पे कर ली हैं, आज बहुत ज्यादा बेनिफिट में है। फिर खौफ की फिजा तो फैली रही, साथ साथ लोग खरीदारियां करते रहे, परचेजिंग करते रहे। बहुत सारे लोगों ने मशवरा लिया, मैंने कहा यार ले लो। कुछ शॉर्ट टर्म वाले थे, मैंने कहा ले लो, लेकिन 3 महीनों का बैकअप होना चाहिए। फिर मिड ऑफ नवंबर का मैंने बताया था कि ये जो खौफ की फिजा बनी हुई है ना, एक करेक्शन आई है, मिड ऑफ नवंबर तक वेट करे, उसके बाद सारी कहानी हमारे सामने क्लियर हो जाएगी। तो जिन लोगों ने सब्र किया आज वो बड़े फायदे में हैं। जिन लोगों ने उस खौफ के टाइम पे खरीदारियां की, आज वही लोग फायदे में हैं। सैटरडे को मार्केट क्लोज थी, सैटरडे की वीडियो मैंने लगाई, उसमें मैंने क्लियर कट ये सिग्नल दिया कि कम से कम 50% की खरीदारी कर लें। मार्केट 4,001-2 पे क्लोज हुई थी, तो उस टाइम पे बेताशा लोगों ने खरीदारियां की। खौफ था ना कि पता नहीं मंडे को जब मार्केट खुलेगी अप जाएगी, डाउन जाएगी। बहुत सारे लोग कह रहे थे कि अब 3,500 पे आ जाएगी। खौफ की फिजा फैली हुई थी। जिन लोगों ने सैटरडे वाले दिन 50% या 100% कैश का सोना या चांदी खरीदारी कर ली, आज वो फायदे में है। फिर मंडे वाले दिन फिर मैंने कल की डेट में एक वीडियो लगाई, कल बिल्कुल मॉर्निंग में वेरी फर्स्ट टाइम वीडियो लगाई कि मार्केट $40-50 ओपन होते ऊपर आ गई है, आप खरीदारी कर ले। तो कुछ लोग सोच में पड़ जाते हैं, कुछ लोग कमेंट में फिर पूछ रहे होते हैं क्या फिर खरीदारी कर लें। ग्रुप्स के अंदर भी यही हालात हैं, जब सिग्नल दिया जाता है वो मुझे इनबॉक्स कर रहे होते हैं, मैसेज कभी पढ़ा जाता है कभी नहीं पढ़ा जाता। जब सिग्नल दे दिया जाए तो उस पर फौरन फिर रिएक्ट करना पड़ता है। आगे फैसला अल्लाह के हाथ में है, ठीक है, लेकिन ये नहीं होता कि जब सिग्नल दिया जाए तो उस सिग्नल पे कुछ ना कुछ वर्किंग लाजमी हुई हुई होती है। उस सिग्नल के बैकग्राउंड में काफ़ी सारा वर्कआउट होता है, वो सारे डाटाज होते हैं, सारी न्यूज़ होती हैं, जिनकी एक समरी बनाकर आपको कहा जाता है यार अब खरीद लें, अब बेच लें। अब बेचने का टाइम कौन सा होता है? वो शुरू में जो मैंने कहा कि उस टाइम पे बेचे जब हर बंदा लालच में हो। अब सोना जब 350 पे था, हर वीडियो में मेरा यही स्टार्ट में यही होता था, यार सोना ले लो, सोना ले लो। 380-90 पे गया, मैंने कहा कपड़े जूते बेच कर भी सोना ले लो। 4 लाख तक गया, फिर यही कहा यार सोना ले लो, सोना ले। क्यों? ऊपर ही जा रहा था, खौफ फैला हुआ था, खौफ भी था कि यार नीचे आ जाएगा। जब मैंने 360 पे ये बात चलाई थी तब भी लोगों ने कहा था 280 पे जाने वाला है। ये तो लोग इस तरह के फजूल किस्म के, जिन्हें पता 1% भी नहीं है, किसी चीज का पता नहीं है, फजूल किस्म के कमेंट भी करते हैं, फजूल किस्म की वीडियोस व्यूज लेने के लिए बनाते हैं। उस टाइम पे भी आप सब कह रहे थे, जो फजूल किस्म के लोग थे, कि 280 पे जाने वाला है, इसकी अगर मानेंगे तो सारे डूब जाएंगे, अपना पैसा उनका जाया हो जाएगा।
لوگوں نے اس ٹائم پہ جنہوں نے میری مانی الحمدللہ وہ پروفٹ میں رہے. ٹھیک ہے. اور میں یہ بار بار یہ نہیں بار بار ایک ہی بات کہہ رہا ہوں کہ یار میں کوئی بڑا فائنینشیل ایڈوائزر نہیں ہوں. میں نے صرف آپ کو ایک ہنٹ دینا ہے کہ یار یہ کام ہونے جا رہا ہے, اب سونا خرید لیں, اب سونا بیچ دیں. ٹھیک ہے. اور 90% الحمدللہ میری کوشش ہوتی ہے آپ کو اچھے سے اچھا مشورہ ہی دیا جائے. تو جب لالچ کی فضا بن گئی, 50-60 سے لوگ پوچھتے رہے سونا لے لیں لے لیں, میں نے کہا یار لے لو. وہ ویٹ کرتے کرتے جب 430-40 سے اوپر گیا نا, پھر ان لوگوں نے لالچ میں آ کر سونا خریدا کہ یہ تو اوپر ہی جا رہا ہے, ہم آج لیں گے کل 20,000 پروفٹ ہو جائے گا پر تولہ. جب لالچ کی فضا بنی اس میں آ کر لوگوں نے خریداریاں کی تو لوگوں نے اپنا نقصان ہی کیا. وہ سیلنگ کا بہترین ٹائم تھا. ٹھیک ہے. $100-150 کی کریکشن اس میں آنی تھی, کریکشن زیادہ آ گئی. ٹھیک ہے. ان ایکسپیکٹڈ تھی, کسی بھی بڑے اینالسٹ نے یہ پریڈکشن نہیں دی ہوئی تھی کہ اتنی بڑی کریکشن آئے گی. لیکن جب کریکشن بھی آئی تھی تو میری ویڈیوز موجود ہیں, میں نے آپ کو کہا تھا یہ ٹیمپریری ہے, کچھ دن ویٹ کریں, ایک ببل سا بنا ہوا ہے, یہ پھٹ جائے گا, پھر ریٹ اوپر کی طرف ہی جائے گا. اور شارٹ ٹرم والے جنہوں نے 440 پہ مجھ سے پوچھا, میں نے کہا یار لینا ہے تو لمبے عرصے کے لیے لے. پھر جن شارٹ ٹرم لوگوں نے, شارٹ ٹرم انویسٹرز نے خریداری کرنی ہو نا, ان کے لیے بڑا سیف اور سمپل سا آپشن میں ہر وقت دیتا ہوں کہ یار آپ نے 440 پہ لے لیا, جب ریٹ 450 ہو گیا آپ کا کام بنتا تھا آپ بیچ دیتے. جب آپ بڑے لالچ میں پڑے ہیں نا کہ 460 بھی ریٹ آ گیا, آپ نے نہیں بیچا کہ 5 لاکھ پہ بیچیں گے, جب لالچ کریں گے تو آپ اپنا نقصان کریں گے. تو چاندی کے حوالے سے بھی میں نے کہا تھا کہ یار ریٹ اگر ڈاؤن ہوا ہے نا, خوف میں آ کر لوگوں نے چاندی بیچنا شروع کر دی, مارکیٹ میں سپلائی آ گئی. تو چاندی کا تو بڑا سمپل سا اصول ہے, اس کی سپلائی نہ ہونے کے برابر تھی, ڈیمانڈ زیادہ تھی جس کی وجہ سے ریٹ بڑھ گئے. جب لوگوں نے بیچنا شروع کر دی, مارکیٹ میں سپلائی آ گئی. اب جن دکانداروں کے پاس چاندی پڑی ہوئی ہے وہ تو یہی کہیں گے بس 100-200 پر تولہ مارجن ملے تو ہم اسے سیل آؤٹ کر دیں. تو آپ بیچنے جائیں گے, آپ کو 1000 روپے پر تولہ لیس کر کے وہ خریداری انہوں نے کی, اور جب آپ پھر خریدنے جائیں تو پھر آپ کو جتنے پہ آپ بیچ کر آئے ہیں اس سے 200-400 فالتو پہ مل رہی ہے. تو بیچنے کا پھر فائدہ کیا ہوا یار؟ لمبے عرصے کے لیے اسے ہولڈ کریں. آپ چاندی اپنے پاس محفوظ رکھیں گے, دن بدن اس کا ریٹ بڑھتا ہی جائے گا. خوف میں آ کر بیچیں گے آپ اپنا نقصان کر جائیں گے. تو چاندی کا ہمیشہ میں نے یہی کہا ہے کم سے کم 1 سال تو ہولڈ کریں نا. اور اس پہ بھی لوگوں نے بڑے اعتراض کیے تھے کہ یہ چاندی نہیں بڑھے گی, ایسا نہیں ہوگا ویسا نہیں ہوگا. تو چاندی نے بڑھ کر دکھایا. پچھلے 6 مہینوں میں اس نے اپنی ویلیو کو ڈبل کیا ہے, آفیشیل ڈبل کیا ہے. ریٹ تو یہاں پر اوور کاسٹ ہوئے ہیں نا, لیکن اس نے اپنی ٹوٹل ویلیو کو ڈبل کیا ہے. اگلے 6 مہینوں میں اگر ڈبل کرتا ہے تو ابھی چلے انٹرنیشنل مارکیٹ کے مطابق ہم کہتے ہیں ریٹ 6000 پر تولہ ہے, فار ایگزامپل بنتا 54-5500 ہے. میں کہتا ہوں 6000 پر تولہ ہے, کیونکہ دبئی سعودیہ وغیرہ میں 6500-6800 اتنے کی بار یہ مل رہی ہے 1 kg کی. 1 kg کی بار تھوڑی سستی ہوتی ہے, 10 تولے کی بار 1 kg سے تھوڑی مہنگی ہوتی ہے, اس پہ میکنگ چارجز زیادہ ہوتے ہیں. اب 1 تولہ کی لیں گے وہ ان سے بھی مہنگی ہوگی. تو وہاں پر 1 kg کی بارز مل رہی ہیں 6500-6800 کے قریب پر تولہ کے حساب سے. تو وہاں پر بھی تو ریٹ 5200 ہونا چاہیے تھا نا, لیکن سپلائی نہیں ہے, ڈیمانڈ زیادہ ہے, جس کی وجہ سے ریٹ اوور کاسٹ ہوئے پڑے ہیں. ٹھیک ہے. تو اب چلے 6000 بھی اگر ریٹ ہے, 6 مہینے بعد ڈبل کرتی ہے تو 12000 تو ہو جائے گا. تو جتنا لمبا عرصہ آپ اسے ہولڈ کریں گے اتنا آپ کو انشاءاللہ بینیفٹ دے گی. اور سونے والے جو پریشان بیٹھے ہوئے تھے جنہوں نے اب تک ہولڈ کیا, آج امید ہے آج ریٹ 430 سے اوپر نکل آئے گا. ٹھیک ہے. تو تھوڑا سا صبر کریں, انشاءاللہ آپ کو کبھی بھی یہ چیزیں نقصان نہیں دیں گی. تھینک یو سو مچ.